आज मैं आपको कोई रेसिपी नहीं बताऊंगी। आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हम सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। तो ये कहानी है एक लड़के की। लड़की का नाम राबिया था। राबिया बहुत ही नेक पाक और अच्छी लड़की थी। उसको नमाज पढ़ना अच्छा लगता था। वो अपनी ज़िंदगी में मगन थी। उसको दुनियादारी का कोई होश न था। बस वो अपने घर में काम करती और अल्लाह ताला की इबादत करती और अपने घर में रहती। वो रहती अपने जो है ना मामा मामे के साथ थी, क्योंकि उसके अम्मा बाप पिछले साल ही गुजर चुके थे। तो वो एक ही थी जो बोझ बन के अपने मामा और मामी के यहाँ जो है ना रहती थी। ठीक है। मामी तो इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं थी कि ये कहती है कि पहले भी मेरी दो बेटे हैं, अभी ये मनूस फिर से ये इसको भी लेके आ गए। पर मामा ने कहा कि मेरी एक ही जो है ना भतीजी, तो मैं जो है ना इसको कहाँ और दुनिया के सारे कैसे छोड़ दूँ, पड़ी रहेगी कोने में, तुम इसको अपनी मुलाजमा बना लेना। फिर जैसे तैसे राबिया को जो है ना मुलाजमा के तौर पे जैसे कैसे अपने घर में रख लिया गया। अब वो मार खाती रोज़ और मामी का काम भी करती। मामा कुछ ना बोलते, मामा चुप ही रहते। उसकी बेटियां भी बहुत बिगड़ी हुई थी। उसकी बेटियां भी उस पर जुल्म करती थी। जैसे तैसे उसके दिन गुजरते गए। राबिया बड़ी हो गई, 18 साल की हो गई। और जो है ना वो रोती ही, नमाज पढ़ती, अल्लाह से दुआ करती। बस उसका कोई सुनने वाला बिल्कुल भी नहीं था। फिर एक शाम जो है ना वो अपने उनका नीम का दरख्त था, तो वो जो है ना अपने नीम के दरख्त के नीचे झाड़ू लगा रही थी। जब उसको एक अजीब सी खुशबू आई, मतलब अच्छी सी खुशबू, फूलों जैसी खुशबू आई, तो उसको वहाँ पे, वो हमेशा वहाँ पे बैठती थी बचपन से, मतलब जवानी तक जब भी उसको टाइम मिलता वो उधर ही बैठती थी। उसके सहन में वो में नीम का घर था, नीम का दरख्त था। तो जैसे ही इसको खुशबू आई वो हैरान होकर देखने लगी इधर उधर के खुशबू कहाँ से आ रही है। तो अचानक ही नीम के दरख्त पे एक लड़का बैठा हुआ था, बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा। राबिया हैरान हुई, उसको लगा शायद कोई आया है हमारे घर, कोई पड़ोसी है या कुछ, लेकिन राबिया ने उसको पहले कभी ना देखा था। वो बहुत ही हसीन था, बहुत ही खूबसूरत था, बहुत प्यारा, और उसकी आवाज़ और लहजे में बहुत प्यार था। फिर राबिया ने पूछा कि तुम हमारे घर क्या कर रहे हो? तो राबिया ने उसने बोला, तुम डरो नहीं मुझसे, मैं तुम्हारा हमदर्द हूँ। मैं जब तुम छोटी थी मैं तुम्हें तब से देख रहा हूँ, और तुम रोज़ इधर आती हो, मेरे नीम के दरख्त के नीचे बैठती हो, तो मैं तुम्हारे आंसुओं, तुम्हारा रोना सब देखता हूँ। तो मुझे ये अच्छा नहीं लगता है, तुम ना रोया करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें जो भी चीज़ चाहिए दुनिया की मैं तुम्हें ला के दूँगा। अच्छा, राबिया उसको कोई मामूली सा इंसान समझ रही थी। फिर उसने नीचे आके, अचानक से वो नीचे आ गया, ऊपर से गायब हुआ, वो अचानक से नीचे आ गया। उसने उसका हाथ पकड़ा और उसको पहाड़ों पे और घने जंगल में उसको खूबसूरत दिखाते हुए, वहाँ हर तरह के फल थे, और राबिया ने वो फल खाए। वो इतना खुश हुई, उसने कहा कि वो मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रही ना। वो दरिया के किनारे बैठ के बातें करने लग गए थे। राबिया अपने दुख सुनाने लग गई, और उसने ऐसी चुटकी बजाई और राबिया के कपड़े चेंज हो गए और चुटकी बजाई, तो उसको जो है ना अच्छा खाना पीना सब कुछ उसको वहीं मिल गया। तो फिर उसने कहा कि अरे बाबा, शाम हो गई, ये देर हो गया, मैंने घर का खाना नहीं बनाया, मैंने काम नहीं किया, ये मुझे घर जाना है। फिर उसने चुटकी बजाई तो वो वापस वहीं पे आ गए, और वो टाइम वही टाइम था, एक मिनट भी नहीं गुजरा था। तो ठीक है, वो फिर चला गया लड़का। फिर वो जो है ना अपने काम काज में लग गई। खैर राबिया ने इतना ध्यान नहीं दिया। अच्छा, वो इतनी दुनिया की तरसाई हुई थी ना कि उसको यही नहीं पता था कि वो जिन है, वो शैतान है, वो क्या है क्या बुलाए। वो उसके साथ भी अच्छे से पेश आने लगी। बस उसको एक हमदर्दी की ज़रूरत थी, क्योंकि ना उससे मामा पूछता था, ना उसकी मामी पूछती थी, ना वो उसके कज़नें पूछती थी। तो खैर ये सिलसिला चलने लग गया। राबिया बहुत बीमार रहती थी ना। राबिया की ज़िंदगी में जब वो आया तो उसकी ज़िंदगी में सुधार आ गया। अब रोज़ ऐसे होता कि मामा मामी कहीं चले जाते, तो अब वो रात को रोज़ मिलते। ठीक है। अब वो रात को उनका रूटीन होता कि रोज़ जब वो सब सो जाते तो वो चली जाती उसके पास, और वो घूमने चले जाते रात को। तो ऐसे दिन गुजरता गया। मामी को एक दिन शक हुआ कि ये मतलब अब खुशी खुशी क्यों रहने लगी है, ये मतलब क्यों खुश है। तो उसने अपनी बेटी को कहा है कि तुम ज़रा रात को जागती रहना कि ये कहाँ जाती है और क्या करती है।
تو اس کی بیٹی جو ہے نا جاگتے جاگتے ایک دن اس کی بیٹی جاگ رہی تھی تو وہ رابعہ جانے لگی. پھر جیسے ہی وہ رابعہ کے سامنے وہ بندہ آیا، وہ لڑکا آیا، لڑکے کا نام تو میں نے بتایا نہیں، خیر میں اینڈ میں لڑکے کا نام بتاؤں گی. جیسے ہی وہ لڑکا آیا تو رابعہ کی بہن جو ہے نا اٹھ گئی تھی اور وہ شور کرنے لگ گئی کہ یہاں پہ کوئی لڑکا، لیکن وہ لڑکا تھا ہی نہیں، موت تو غائب ہو گیا تھا. پھر جو ہے نا اس کی ماما مامی سو گئے تو پھر اگلے دن دوسری بیٹی کو کہا کہ تم دھیان دینا. پھر دوسری بیٹی جب گئی تب جب رابعہ جا رہی تھی تو دوسری بیٹی نے دیکھا تو اس نے بھی یہی چیز دیکھی تو اس نے شور مچا دیا، لیکن آگے سے وہ لڑکا نہیں تھا، وہ تو غائب ہو گیا تھا کیونکہ وہ تو جن زیادہ تھا نا. تو جو ہے نا پھر اس کی بہن سو گئی. پھر اس کی جو ہے نا ایک دن اس نے تھی مامی نے بولا کہ میں خود دیکھوں گی، مامی اور ماما نے. پھر وہ لوگ اٹھے اور انہوں نے دیکھا، اور جب انہوں نے دیکھا تو انہوں نے وہ اس لڑکے کو دیکھ لیا اور وہ رابعہ کو نہ پتہ چلا کہ یہ سب کیا ہے. اب وہ ان کو حیران پریشان، ان کو وہ رابعہ کی پریشانی نہیں تھی، ان کو یہ تھی کہ وہ اتنے خوش کیوں ہیں. اب دیکھو وہ لوگ تو ان کو رابعہ کو خوشی نہیں دے رہے تھے، لیکن جب وہ لڑکا آیا اس کے زندگی میں وہ اس کو بھی چھین رہے تھے. پھر انہوں نے ایک عامل بابا کو بلایا اور جو ہے نا وہاں پہ دم وم کروایا، اور عامل بابا نے بولا کہ اس نیم کے درخت کو آپ لوگ کاٹ دو، بیچ دو، تو وہ یہ جو ہے نا اس جگہ سے چلا جائے گا. پھر خیر انہوں نے نیم کا درخت بیچ دیا اور وہ کاٹ دیا. تو جو ہے نا پھر وہ لڑکا قید ہو گیا، ٹھیک ہے، اور رابعہ کی کسی دوسرے لڑکے کے ساتھ شادی کر دی جو نہ اس کو خوش رکھتا تھا، نہ اس کو خوشی دیتا تھا، نہ اس کی عزت کرتا تھا، اس کو روز مارتا پیٹتا تھا. پھر وہ اس کے بے رنگ سی زندگی شروع ہو گئی. پھر ایک دن رابعہ اپنے شوہر کی پھر بھی دل سے عزت کرتی تھی، لیکن وہ اس کی ذرا سے بھی عزت نہ کرتا. ایک دن کار ایکسیڈنٹ میں رابعہ کے شوہر کا انتقال ہو گیا. اس کے بعد جو ہے نا اس کے ذہن میں ایک جو ہے نا نیم کا درخت اس نے دیکھا، نیم کا درخت اگنے شروع ہو گیا ہے. اس کو وہ پانی دیتی اسی امید میں کہ کیا پتہ وہ واپس آ جائے، اور وہ نماز پڑھتی، اللہ سے دعا مانگتی بہت. اور وہ پھر وہ جیسے ہی نیم کا درخت جلدی بڑا ہونے لگ گیا، جیسے ہی وہ بڑا ہو گیا وہ لڑکا پھر سے واپس آ گیا. لڑکی کا رابعہ کا ہسبینڈ تو فوت ہو گیا تھا، لیکن جو ہے نا اس کے جو سسرال والے تھے وہ اب اس پہ ظلم کرتے تھے، کیونکہ اس میں ان رابعہ کا ہی غلطی تھی کہ وہ اپنے ظلم پہ آواز نہیں اٹھاتی تھی، وہ سب کچھ سن کے چھوڑ دیتی تھی، اللہ کے سہارے چھوڑ دیتی تھی اور خود جواب نہیں دیتی تھی ان کو. پھر وہ لڑکا اس کی زندگی میں آیا اور اس نے کچھ ایسا کمال کیا کہ اس کو اپنے ساتھ وہ لے گیا، اس کو اپنے ساتھ وہ کہیں دور دراز جگہ پہ لے گیا جہاں پہ یہ دنیا والے دور دور تک کوئی بھی نہیں ہوگا. اور پھر ان کو بعد میں سسرال کو بھی احساس ہو گیا کہ یار ہم نے ان کے ساتھ غلط کیا تھا، صاحب کے ساتھ غلط کیا، اور ان کے ماما مامی کو بھی، ان کی ماما مامی کی بیٹیاں کا جو سسرال ہے وہ بہت غلط نکلا، اور جو ہے نا ان کے ساتھ بھی اب ویسا ہی ہوتا ہے جیسے رابعہ کے ساتھ وہ لوگ کرتے تھے، اور اب اس کے مامی کو بھی پچھتاوا ہو گیا. تو جو ہے نا اس کو وہ کہیں دور لے گیا. اب جو ہماری رابعہ ہے وہ فلسطین ہے، اور جو جن زیادہ ہے وہ کوئی اسلامک ملک ہے جو فلسطین کی ہیلپ کر کے اس کو کہیں دور لے کے جائے، کیونکہ اس دنیا والے تو کبھی بھی ہماری جو ہے نا ملک کی جو ہے نا ہیلپ نہیں کریں گے. تو یہ کہانی بتانے کا مقصد یہی تھا کہ جو ہے نا اگر ہم ہی اپنے کی مدد نہیں کریں گے تو کوئی جن زیادہ یا کوئی اوپر سے کوئی مدد لانی ہوگی. تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنے اسلامک ملک کی جو ہے نا مدد کریں، ان کی ہیلپ کریں. لیکن سارے ممالک جو ہے نا چپ بیٹھے ہیں، وہاں لوگ بچوں کو مار رہے ہیں، عورتوں کی عزت لوٹ رہے ہیں، لیکن کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اس لیے ہم دعا کریں اور اسرائیل کے حق میں بد دعا کریں، اور جو ہے نا فلسطین کے حق میں جو ہے نا دعا کریں کہ اللہ پاک ان کی ماں بہنوں کی عزت سلامت رکھے اور ان کو غیب سے مدد دے، کیونکہ یہاں کے لوگ تو کوئی بھی مدد نہیں کریں گے. کوئی جن زیادہ ہی آئے گا جو ان کی مدد کرے گا، یا کوئی آسمان سے فرشتہ ہی آئے گا جو ہے نا ان کی مدد کرے گا. کیونکہ ہم مسلمان تو بس ہمیں تو بس یہی ہے کہ ہمیں پیسہ کمانا ہے، ہمیں یہیں رہنا ہے، اور مطلب ہم ساری زندگی زندہ رہیں گے، ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ نہیں ہم سوچتے کہ ہمیں مر جانا ایک دن، ہمیں کیا لے کے جانا ہے. لیکن ہم لوگ یہ نہیں سوچتے، ہم لوگ سوچتے ہیں کہ بس ہم دوسرے مرتے تو مرنے دو. جی میرے گلے کا ہی واقعہ میں ادھر دیکھتی ہوں کہ ایک گھر میں نا ایک گھر میں لیڈیز کرتی ہیں، اور جو ہے نا اس کا ایک بزرگ باپ بھی رہتا ہے، اور جو ہے نا اس کا جو بیٹا ہے وہ نشہ ہی ہے، وہ نشہ کرتا ہے، وہ ہیروئن پیتا ہے.
तो जो है ना फिर उनका जब वो लड़ाई करने आता है ना, तो कोई भी उठ के कि उस बुज़ुर्ग की मदद कर दी जाए या उन लोगों की मदद कर दी जाए, कोई किसी का कुछ भी नहीं कहता। और हमारी गवर्नमेंट इन लोगों को ना पकड़ती है, ना इन लोगों को कोई हल करती है। वो चुप्पी है, वो अलग ही अपने टेंशन में मसरूफ़ है और अपने उसमें, तो कोई उनके हेल्प कोई भी नहीं आता। वो दरवाज़े को पीटता है और अपने अब्बा को पीटता है, मारता है, उनकी कोई हेल्प नहीं करता। मुझे इतना देख के अफ़सोस होता है ना कि मैं बस क्या बोलूँ। तो यही हमारे मुल्क के हालात हैं कि किसी का कुछ भी हो ना, कोई मदद नहीं करता, कोई बीच में नहीं आता है। अल्लाह पाक ने फरमाया है कि मुसलमान भाई भाई एक हो जाए। अगर एक हो जाए तो दुनिया की कोई ताकत उनको हरा नहीं सकती। तो हम क्यों नहीं एक होते? हम क्यों नहीं अपने फ़लस्तीन जो है ना मुल्क को बचाते? हम क्यों चुप हैं? कोई भी कुछ नहीं करता, तो हम क्यों ऐसे कर रहे हैं? मैं तो बस दुआ ही करती हूँ। अगर मेरे बस में कुछ होता तो मैं लाज़मी करती। और मैं बस दुआ ही करती हूँ कि अल्लाह पाक उनकी परेशानियाँ दूर करे और उनका जो मामला है वो ख़त्म करे, जो है ना उनका जो परेशानियाँ दूर करे और उनको कामयाबी दे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट कर देना। और फ़लस्तीन आज़ाद ये ज़रूर लाज़मी कमेंट में लिखना। तो आज मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं था रेसिपी बताने का, इसलिए मैंने आपको जो है ना कहानी बताई है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी कहानी अच्छी लगी होगी। ओके, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।